السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربی زدنی علما، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي۔ It means, O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم۔ Welcome my dear sisters. ہم پڑھ رہے پارا نمبر 29 سورت الدہر، الانسان بھی کہتے ہیں۔ اس سورہ کی تلاوت ہوگی آیت نمبر 21 سے انشاءاللہ۔ آپ سب قرآن کھول لیجئے، میرے ساتھ مل کر پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ الحمدللہ رب العالمین۔ کیا پڑھ رہے ہیں ہم لوگ آج؟ چاند آنٹی؟ Better I'm out at reach home and open para. I'm so No sorry. problem. No problem. ہم پڑھ رہے ہیں پارا 29 سورت الانسان، الدہر بھی کہا گیا ہے، اور آیت نمبر 21، موسٹ بیوٹیفل ریوارڈ فرام اللہ تعالی۔ جنت میں ہمارے لیے بہت ہی عالیشان نعمت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، اور ان نعمتوں میں دو نعمتیں ایسی ہے خاص کہ جو ہمیں ابھارتی ہے خوب جنت کے لیے کوشش کرنے میں۔ دو وہ کون سی نعمتیں؟ ایک کا تو ذکر یہاں پر آیا آیت نمبر 21 میں، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا۔ کیا مطلب اس کا؟ اور پلائے گا ان کو ان کا رب ایک
ऐसी शराब, ऐसा पीना जो बहुत ही पाकीज़ा, प्योरेस्ट ड्रिंक होगी। और वो कौन पिलाएगा? उनका रब उनको पिलाएगा। किनको पिलाएगा? जन्नतियों को। कौन से जन्नती? जो क्या करे? खूब सब्र और शुक्र करे। उनके लिए अल्लाह ताला ने ये जन्नत में पाकीज़ा पीने की चीजें रखी है और अल्लाह पिलाएगा उनको। सुभान अल्लाह। इससे बड़ी खुशी की और क्या बात हो सकती। और दूसरी सबसे खास नेमत वो होगा अल्लाह का दीदार। तो अल्लाह से खूब दुआ करे और खूब कोशिश करे, खूब इस्तगफार करे कि अल्लाह हमें जन्नतुल फिरदौस में ये बेहतरीन से बेहतरीन नेमतों से नवाजे। अल्लाह का दीदार भी नसीब हो और अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें शराबन तहूरा पिलाए इंशाल्लाह। आमीन। आय 22। इन हाजा, तुमना बेशक, हाजा ये, कान है, लकुम जजाअन, लिए तुम्हारे एक जजा, एक रिवॉर्ड। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जन्नत और जन्नत की तमाम नेमतें ये तुम्हारे लिए क्या है? रिवॉर्ड है, बदला है। वकान सअयुकुम मशकूरा, और हुई कोशिश तुम्हारी मशकूरा, काबिले कबूल। ये तुम्हें इसलिए मिला है सारा बदला जन्नत का खूबसूरत, और अल्लाह ने कबूल कर ली है, अप्रिशिएट की है तुम्हारी कोशिश। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला को हमारी कोशिश बहुत पसंद है और अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम कोशिश करते रहे। इसमें सायुकुम में सही वर्ड है। साया सही, ये सही कहाँ होती है? हज के दौरान कौन सा वो रुकन है? विच रिचुअल? उम्रे का। सफा और मरवा, हम्म, सफा और मरवा के बीच में। ये सफा और मरवा के बीच कौन दौड़ी थी? हजरत बीबी हाजरा क्यों दौड़ी थी? बच्चे के लिए, इस्माइल अलैहिस्सलाम के लिए पानी ढूंढ रही थी वो। शी वाज सीकिंग हेल्प बाजी। यस। और वो क्या, किसके लिए हेल्प ढूंढ रही? अपने छोटे से बच्चे के लिए बाजी। यस, अपने बच्चे के लिए वो तलाश कर रही थी पानी। तो हम जिस चीज को बहुत ही छोटा समझते कि अपने बच्चों का ख्याल करना, बच्चों को दूध पिलाना या उनके लिए कोशिश करना, अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कैसे नवाजा। तो ये अल्लाह की तरफ से एप्रिसिएशन है हर उस माँ के लिए जो अपने बच्चे के लिए कोशिश करे, उसका ख्याल रखे, अपने बच्चों के लिए खाने पीने का इंतजाम, उनको कंफर्ट प्रोवाइड करना। तो इसका शुक्र दुनिया में कोई भी अदा नहीं करता और इसका अप्रिसिएशन भी नहीं। अगर एक औरत जॉब करे, ऑफिस जाए या कोई बिजनेस करे तो फिर उसको बहुत अप्रिशिएट किया जाता है। कोई अप्रिशिएट करे या ना करे, उसको उसका बदला दुनिया में सैलरी या पैसे के फॉर्म में मिल ही जाता है। लेकिन जो औरत पूरा दिन घर में अपना घर, बच्चे, शौहर, फैमिली, माँ बाप, सास ससुर की खिदमत करे, तो उसका कौन शुक्र अदा करता है? उसकी कितनी इज्जत है, उसको कितना अप्रिसिएशन मिलता है। तो दुनिया वाले तो अप्रिशिएट कर ही नहीं सकते, बट अल्लाह के पास उसकी क्या कदरो कीमत है उस कोशिश की। अच्छा, इसके बाद कोई भी माँ परफेक्ट भी तो नहीं होती। हर माँ का अपना अलग अंदाज है, अपना अलग तरीका है कि वो कैसे अपने बच्चे का ख्याल रखती है। कोई कहता है ये माँ लापरवाह है, तो हम उसको लापरवाह कैसे कहते हैं? क्योंकि अपने एक्सपीरियंस से हम उसको किससे कंपेयर करते हैं? खुद से कंपेयर या दूसरों से करते हैं।
بٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی بھی ماں کو کسی دوسری ماں سے کمپیئر بھی نہیں کرتے، بس اس کی کوشش دیکھتے ہیں، اور اس کوشش پر کیا ہے؟ مشکورہ، اللہ اس کا قدردان ہو جاتا ہے، بڑی قدر و قیمت ہے اللہ کی نظر میں، اور پھر اس کے لیے بدلہ اتنا خوبصورت جنت کا بدلہ ہے۔ اور جیسے ہم نے پڑھے کہ کنگن اور ہیرے جواہرات اینڈ جولری، سوفاز، سلک، تکیے، آرام، ماں کے نصیب میں کہاں ہے آرام اس دنیا میں؟ کچھ مائیں ہوتی ہے کہ وہ اپنے آرام اور اپنے خواہشات کو پرائرٹی دیتی ہے بچوں پر، پھر وہ بچے بڑے ہو کر وہ بچوں کو بھی ریئلائز ہوتا ہے کہ ہماری ماں نے ہمارے لیے کیا یا نہیں کیا، کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ لیکن وہ جتنا بھی کرے ماں، تھوڑا کرے، زیادہ کرے، اچھا کرے یا نہ کرے، اللہ سب جانتا ہے۔ اب یہ صرف ماں کا ہی ذکر نہیں ہے یہاں پر، ہر انسان، کیونکہ یہ سورہ انسان ہے، ہر انسان کی کوشش ہے، باپ کی بھی بڑی کوششیں ہے، اور اولاد کی بھی کوشش ہے ماں باپ کی طرف، بھائی بہن، رشتہ دار، اس کے علاوہ اور کوشش اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش۔ تو کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہے، بٹ اس کی ایک چھوٹی سی نیکی کی بھی اللہ کے پاس کتنی قدر و قیمت ہے ہم جانتے ہیں۔ منیمم اللہ کے پاس 10 نیکیاں ہے ایک نیکی پر، اور پھر اس کی کوالٹی نیت دیکھ کر اللہ تعالیٰ اسے اور نوازتا ہے۔ تو بس ہمیں کیا کرنا ہے؟ کوشش کرتے رہنا ہے انشاءاللہ۔ اور دنیا میں ہم پرفیکشن ڈھونڈتے ہیں یا ریزلٹ کے اوپر، کسی کو سرٹیفکیٹس یا ریزلٹس یا آنر یا ٹرافی، ایون جاب کس بنا پر ملتی ہے ہمارے یہاں؟ ریزلٹس کے بنا پر۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو تو ریزلٹ بھی نہیں چاہیے، بس کوشش۔ آیت 23، انا نحنو نزلنا، انا بے شک ہم، نحنو ہم، نزلنا نازل کیا ہم نے، 3 بار کیا آیا یہاں پر؟ انا بے شک ہم، نحنو ہم، نزلنا نازل فرمایا ہم نے۔ تو پہلے تو بتائیے ہم کون ہیں اور کتنی بار ہم آئے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے ہم، اور باجی 3 بار آیا یہاں۔ 3 بار۔ تو دیکھیے 3 بار اللہ تعالیٰ ہم کیا فرما رہے؟ ہم نے نازل فرمایا علیک، آپ پر، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر ہم نے کیا نازل فرمایا؟ القرآن، یہ قرآن، یہ کتاب کیسے نازل فرمائی؟ تنزیلا، نازل کرنا تھوڑا تھوڑا، اسٹیپ بائی اسٹیپ۔ سبحان اللہ۔ تو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہاں پر 3 بار ہم کیوں کہنا پڑا ہے، کیوں اللہ تعالیٰ نے 3 بار ہم فرمایا؟ ٹو پروف، اللہ تعالیٰ اونرشپ لے رہے ہیں کہ ہم نے نازل فرمایا ہے یہ قرآن، یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا، اور اسٹیپ بائی اسٹیپ، سلولی، ترتیل کے ساتھ، تھوڑا تھوڑا نازل فرمایا۔ پورا قرآن ایک ساتھ نازل نہیں فرمایا، تو ڈراپ بائی ڈراپ اور اسٹیپ بائی اسٹیپ۔ آپ نے کبھی میتھس کیا ہو، میتھمیٹکس، تو میتھمیٹکس میں آنسر سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے اسٹیپس، اور آپ جب ایک ایک اسٹیپ سالو کرتے جاتے ہو تو دھیرے دھیرے آپ کا وہ پزل، آپ کا وہ کویشچن کھلتے ہوئے آپ آنسر کی طرف پہنچتے ہو۔ اور کوکنگ بھی کرتے ہم لوگ، تو ہر اسٹیپ ضروری ہے یا نہیں؟ آپ بریانی بناتے ہو، آپ کو معلوم ہے، آپ قورمہ بناتے ہو، آپ کو معلوم ہے
कि एक एक इंग्रेडिएंट कुकिंग में किस तरतीब के साथ डालना है। पहले आपको क्या डालना है, बाद में आपको क्या, पहले आप गैस ऑन करो, बर्तन रखो, तेल डालो, फिर उसको उसके अंदर आप गरम मसाला डाल दो खड़ा, राइट, जस्ट फॉर एग्जाम्पल। फिर आप उसमें प्याज डालो, प्याज डालते ही आप उसमें पानी डाल देते हो? नहीं, आप उसको भूनते हो स्लोली। गरम बहुत फास्ट में भुनोगे तो सारी प्याज जल जाएगी। सो there are steps to be followed for good results, isn't it? तो कुरान अल्लाह ताला ने स्टेप बाय स्टेप और थोड़ा थोड़ा नाजिल फरमाया है, फिर उसमें थोड़ी थोड़ी करेक्शन भी की है अल्लाह ताला ने। तो हम हम क्यों इस कुरान के साथ इतनी जल्दी मचाते हैं? हमारी क्यों ये जल्दी जल्दी वाली कैफियत है कि मेरा एक कुरान पूरा हो जाए, मेरा एक पारा पूरा हो जाए? तो हम, क्योंकि इस दुनिया में हमने यही देखा है ना, रिजल्ट्स पर अप्रिसिएशन देखा है। तो हम अभी तक उसी पर लगे हुए हैं, मेरा एक कुरान हो गया, मेरा 2 कुरान हो गए। अगर वो एक एक बूंद जब जमीन पर गिरती है, एक एक बूंद इस तरह अगर थोड़ी सी बूंदे भी आ जाए तो किसी पौधे के लिए उगने के लिए बहुत काफी। लेकिन आप उसके ऊपर एक टैंक भर के पानी डाल दो, वो पौधा वहीं पर क्या हो जाएगा, वो पौधा निकल जाएगा उखड़ के जमीन में से। सो अल्लाह का कुरान है, अल्लाह को मालूम है कैसे नाजिल फरमाना है। और इतनी बार ये आता है कुरान में कि हमने इसको स्लोली नाजिल फरमाया, फिर हम इसके साथ जल्दी मचाते हैं, और इसीलिए रिजल्ट्स हमको वैसे नहीं मिलते जैसे कि मिलने चाहिए। तो कुरान के साथ क्या करो? 24 कितने सालों में नाजिल हुआ वैसे कुरान? 23 years बाजी। 23 इयर्स में नाजिल हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर से अल्लाह ताला आगे फरमा रहे 24 में, फस्बिर, ये कमांड डायरेक्ट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। वो यानी फिर आप सब्र कीजिए, ली हुक्मी रब्बिक, ली लिए, हुक्मी हुक्म के, किसके हुक्म के? आपके रब के। आप अपने रब के ऑर्डर्स पर सब्र कीजिए, जमे रहिए। सब्र का एक और मतलब लिख लीजिए, जमे रहिए। वला तुत्य, और नहीं आप इताअत कीजिए, डू नॉट फॉलो। किससे कहा जा रहा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि आप कुरान पर जमे रहिए स्लोली, स्टेप बाय स्टेप। वला तुत्य, और ना आप फॉलो कीजिए, ना आप इताअत कीजिए। किसकी? मिनहुम, उन लोगों में से। कौन? आसिमन, किसी गुनहगार, औ कफूरा, या किसी नाशुक्रे की। अल्लाह ताला फरमा रहे, ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो लोग हैं इनको एक तो ये बिल्कुल देखा नहीं जा रहा, पसंद नहीं कि आप पर कुरान नाजिल हो रहा है, आप अल्लाह के नबी, अल्लाह के रसूल, और ये लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं आपको इस कुरान से हटाने के लिए, आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। तो आप बिल्कुल किसी ऐसे गुनहगार या नाशुक्रे या ऐसे काफिर की बात में ना आइए, ना आप उनकी इताअत करें। कौन थे ये? मक्का में जो काफिर भी थे और गुनहगार भी थे। वलीद बिन मुगीरा एंड कंपनी। वलीद बिन मुगीरा, अबू जहल एंड कंपनी, अबू लहब। तो अल्लाह ताला फरमा रहे कि ये लोग आपको सब्र करना पड़ेगा। और सब्र आप कैसे करोगे? कैसे सब्र करोगे? कि इन लोगों की बातों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देना है।
क्योंकि उन लोगों ने क्या क्या ऑफर्स दिए थे वलीद बिन मुगीरा ने, सुरैया? आपको सरदारी देंगे और मक्का की किसी भी लड़की से आपको निकाह करना है तो वो हाँ, नंबर 1, आपको अगर चाहिए तो हम हमको मक्का का सरदार बना देते, हम सबका सरदार बना देते, नो प्रॉब्लम। अच्छा, अगर नहीं तो दूसरा ऑफर क्या था कि आप जिस भी लड़की से चाहे हम आपकी शादी करा देंगे, नो प्रॉब्लम। नंबर 3 ऑफर क्या था? आपको जितना माल चाहिए उतना माल देंगे। जितना माल चाहिए आपको हम उतना माल आपको देंगे। माल की लालच, औरत की लालच, सरदारी की लालच। या तो फिर नंबर 4, या फिर आपको कोई प्रॉब्लम है भी उसका ट्रीटमेंट कराएंगे अगर कुछ इलाज की जरूरत है। हाँ, अगर आपको बीमारी है या कोई जहनी प्रॉब्लम है या किसी जिन्नात का असर है तो हम आपको बेस्ट उसका इलाज करवा देंगे, ट्रीटमेंट करवा देंगे। तो ऐसे ऐसे ऑफर्स उनको वलीद बिन मुगीरा जो सरदार था उसने दिए थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे कि ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग चाहे कुछ भी कहे, आप सब्र कीजिए। आपको बिल्कुल टेंशन भी नहीं लेना है, डिस्ट्रैक्ट भी नहीं होना है, बस जमे रहना है कुरान पर। और ये लोग आपको कितने ही ऑफर्स दे, कितने ही लालच दे, कितने डिस्ट्रैक्शंस दे, आप इनकी बातों में ना आना। और ये तो है ही कैसे उनमें से आसिमन। देखिए इसम, ये वाला जो 3 नुक्ते वाला सा है, इससे अगर इसम आता है तो वो गुनाह के लिए, और सीन के साथ इस्म आता है तो उसको क्या कहते हैं? नाम बाजी। हम नाम। नाम। तो हम लोग कैसे पढ़ते कुरान, कहाँ हमको ये जरा सा भी ख्याल नहीं होता है कि ये 3 नुक्ते वाले सा को हम कैसे पढ़े, जबान की नोक थोड़ी सी बाहर निकाल कर सा पढ़ेंगे। और अगर सीन के साथ पढ़ते इस्म तो वो नाम है जो हम बिस्मिल्लाह में पढ़ते हैं। हम इसको भी अगर वैसे ही पढ़ लेते हैं तो हम क्या पढ़ेंगे, यहाँ पर देखिए, वाला तुति, और नहीं आप इताअत कीजिए उनमें से। आज अगर आसिमन पढ़ेंगे तो नाम हो गए, उनमें से एक नाम, मीनिंग तो चेंज हो गया। तो फिर आपका आज मेरा 1 पारा हो गया और मेरे 5 पारे हो गए, और क्या पढ़े, ये पढ़े। तो इसलिए हमको क्वांटिटी नहीं, क्वालिटी पे ध्यान देना है। ओके, अब सब्र कैसे करें? कितना आसान है कह देना कि आप सब्र कीजिए। सब्र कैसे आएगा? सब्र, पेशेंस किस तरह आएगा? नंबर 1, सब्र वही कर सकता है जिसे अल्लाह की के वादों पर यकीन हो। नंबर 1, जिसे अल्लाह के वादों पर यकीन हो। नंबर 2, जिसे जन्नत की चाहत हो। नंबर 3, दुनिया से ज्यादा आखिरत पर फोकस। नंबर 4, जहन्नम का खौफ। ये 4 क्वालिटीज जिसके अंदर होगी तो फिर उसके अंदर सब्र आएगा। कैसे आए वो भी हमको अल्लाह ताला ने बता दिया आयत 25 में। सब्र किस तरह लाया जाए, बड़ी बड़े लेक्चर्स देने के बदले हम आयतों पर फोकस करेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला हमें यहाँ से सब्र सिखा रहे। आयत 25 में फरमाया, वज़्कुरिस्म रब्बिक, और आप जिक्र कीजिए, ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जिक्र कीजिए। देखिए यहीं पर इस्म आ गया, हमजा सीन मीम। ये किसका क्या मीनिंग होगा इस इस्म का? नाम लेना। नाम। और ऊपर वाले आयत में, पिछली आयत में हमजा सा मीम, उसका मीनिंग क्या लिखे? गुनाह। गुनहगार। गुनाह, गुनहगार ना। आतिमन था इसलिए गुनहगार, सिर्फ इस्म होगा तो गुनाह।
تو یہی کہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھا بھی دیا ڈفرینس، رائٹ؟ تو اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، پچھلی آیت میں آپ صبر کیجئے، اس آیت میں آپ ذکر کیجئے اب آپ کے رب کے نام کا۔ کب ذکر کیجئے اپنے رب کے نام کا؟ بکرتا و اصیلا، بکرتا یعنی صبح کے وقت، اور اصیلا یعنی شام کے وقت. So around sunrise time and around sunset time. سورج نکلتے وقت اور سورج غروب ہوتے وقت کیا کرو؟ اللہ کے نام کا ذکر کرو، اپنے رب کے نام کا. تو اب بتائیے کہ صبر ہمارے اندر کیسے آئے گا؟ ہمارے اندر صبر تب آئے گا جب ہم اللہ کو یاد کریں گے، اس کا ذکر کریں گے، اس کے ناموں کا ذکر کریں گے، اللہ سے جڑے ہوئے رہیں گے، تو ہمارے اندر صبر آنے کے چانسز زیادہ ہے. آپ کو پتا ہے بے صبراپن، صبر کا اپوزٹ کیا ہے؟ بے صبراپن. بے صبراپن کس کی وجہ سے آتا ہے؟ کس کا انفلوئنس ہوتا ہے بے صبراپن کے لیے؟ شیطان کا وجہ. شیطان کا. آپ کو پتا ہے سب سے پہلے بے صبراپن کس نے کیا تھا؟ کس کو معلوم؟ قابل بابا باجی، ہم؟ حابیل اور قابل میں ایک بھائی نے بہت بے نہیں، صبر. اس سے بھی پہلے کسی نے بے صبراپن کیا تھا. آدم علیہ السلام. نہیں سمجھ آیا؟ آدم علیہ السلام یس، آدم علیہ السلام نے کب کیا تھا؟ جب وہ پیڑ کے پیچھے گئے پھل کھانے. نہیں، اس سے بھی پہلے انہوں نے بے صبراپن کب کیا تھا؟ اس سے بھی پہلے. جب سوریا نوز. روح پھوکے گئی تھی باجی انہوں. ویری گڈ. کیا ہوا تھا بتاؤ ذرا ڈیٹیل میں سوریا. بتاؤ سوریا. باجی جب ان میں روح پھوکی گئی تھی تب اتنا ہی آگے. اچھا اوکے. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بنایا تو پہلے ان کی صرف باڈی بنائی، ایسے پورا اسٹیچو بنایا تھا مٹی سے، اور اس کو ایوری ڈے پراپرلی کریکشن کر کے پورا ان کا اسٹیچو بن گیا. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان میں اپنی روح پھونکی تو کیا ہوا کہ روح تو ابھی ان کے سر سے لے کے آدھی باڈی تک ان کی ابھی لائف آئی تھی. ان کی باڈی میں کتنی لائف آئی تھی؟ سر سے لے کے، چہرے سے، گلے سے لے کے، سینے سے لے کے، بس آدھی باڈی چیسٹ تک ہی ابھی تو ان کی باڈی میں لائف آئی. تو وہ اٹھ کر کھڑے ہو کر بھاگنا چاہتے تھے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک انسان بہت بے صبرا ہے. تو یہ ہماری کیا ہے؟ کوالٹی ہے. اور وہ آدم علیہ السلام ابھی پھر اس کے بعد جب ان کے پوری بدن میں آ گئی روح، تب وہ اٹھ کے کھڑے ہو گئے، لیکن وہ پہلے ہی اٹھ کر کھڑے ہونا چاہتے تھے. تو یہ بے صبراپن ہم انسانوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے بھر رکھا ہے. یہ ہماری بیسک انسٹنکٹ ہے. لیکن اب ہم کو صبر ڈیولپ کرنے کا حکم دیا اللہ تعالیٰ نے کہ تم ہو تو نہیں صبر کرنے والے، لیکن صبر ڈیولپ کرو. تو کیسے ڈیولپ ہوگا؟ اللہ سے ہمارا مضبوط کنیکشن، اس کے ناموں کا ذکر صبح شام. اب یہ جو ذکر ہے یہاں پر، یہ ذکر بھی ہے اور نماز بھی ہے. صبح شام میں اگر آپ دیکھ لیں تو صبح کے وقت ہماری نماز کون سی ہوتی ہے؟ فجر کی. فجر. پھر اصیلا شام ہونے تک کے ظہر، عصر اور مغرب ہو جاتی ہے، برابر. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر کتنی نمازوں کا ذکر ہو گیا؟ صبح میں فجر ہو گئی اور شام ہونے تک کے ظہر، عصر، مغرب ہو گئی. اب 26 میں آ رہا ہے وَمِنَ اللَّيْلِ، اور رات میں، وَمِنَ اللَّيْلِ، جب رات ہو جائے فَاسْجُدْ، پھر آپ سجدہ کیجئے، لہو، لیے اس کے. ہو کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. پھر آپ سجدہ کیجئے اللہ کے لیے. تو اب رات کے وقت کون سا سجدہ ہے؟ کون سی نماز ہے؟ عشاء. عشاء. تو دیکھیے آپ پہلے تو عشاء آئے گی، سوریا فرض نمازوں کا ذکر ہو رہا ہے، اور
پھر ہمارے لیے آگے آ رہا ہے تہجد کا ذکر اسی آیت میں. تو 2 آیتوں میں ذکر آ گیا اللہ کا. ذکر کرو نماز، اور نماز کے وقت بھی ہم کو دے دیے گئے، اور نماز میں بھی کیا ہو؟ اللہ کا ذکر ہو اور سجدہ ہو، اور کیا ہو؟ وَسَبِّحْهُ، اور تو تسبیح کر. اس کس کی تسبیح؟ اللہ کی تسبیح. ابھی اللہ کی تسبیح ہم نماز میں بھی کرے، صبح شام بھی کرے، اور سجدہ اور رکوع میں بھی کرے، ہے نا؟ کیسے کرتے ہیں ہم سجدہ اور رکوع میں تسبیح؟ سجدے میں ہم کہتے ہیں سبحان ربی الاعلی، اور رکوع میں ہم کہتے ہیں سبحان ربی العظیم. تو نماز، رکوع، سجدہ، اور نماز کے علاوہ صبح شام کا ذکر، اس میں سب میں اللہ کا نام اور اللہ کی تسبیح بیان کرنی ہے. اور تسبیح کب کرنی ہے؟ لیلن طویلا، رات کے وقت. ابھی لیلن آیا ہے نا، یعنی رات کا ایک حصہ. کون سا حصہ؟ طویلا. طویل رات کا حصہ کون سا ہوتا ہے؟ لانگ نائٹس. رات کا آدھی رات کے بعد کا جو حصہ ہے، اب پھر سے فجر سے پہلے والا، یعنی یہ تہجد کی طرف ذکر ہے. آگے سورت مزمل میں بھی، مدثر میں بھی ہم تہجد کا ذکر پڑھیں گے انشاءاللہ. تو یہ 2 آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں صبر ڈیولپ کرنے کے لیے کس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے بتا دیا، کہ اللہ کا حکم ماننا ہے، اور گنہگاروں اور کافروں سے دور رہنا ہے. اللہ کا ذکر صبح شام، فرض نمازیں فجر، ظہر، عصر، مغرب، رات کے وقت عشاء، اور پھر سجدے میں خوب اللہ کی تسبیح، اور طویل رات میں اللہ کے لیے ہم کیا کریں؟ نفل عبادت، دیٹ از تہجد کا ہم اہتمام کریں. سبحان اللہ. یہ ہے وہ کی پوائنٹس، کچھ ٹپس جو اللہ نے ہمیں دے دی، جس کی وجہ سے صبر ڈیولپ ہوتا ہے. ابھی آپ کو پتا ہے نا کہ نماز اپنے آپ میں ایک بہت بڑا صبر ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو فوکس کرنا ہے، یہاں وہاں نہیں دیکھنا، نہ کسی سے بات کرنی ہے، نہ کسی کے بات کا جواب دینا ہے. آپ کچھ بھی نہیں کرو گے سوائے نماز کے ارکان، سوائے اللہ کے ذکر کی. تو پورا اپنے آپ کو فوکس کر دینا ہے. ابھی یہ کیا ڈیولپ کرتا ہے ہمارے اندر؟ نو ڈسٹریکشن، کمپلیٹ فوکس، جس کو آج کل میڈیٹیشن بھی کہا جاتا ہے. تو نماز از دا بیسٹ فارم آف میڈیٹیشن which will develop that patience and focus in. سبحان. صبر کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ کہ صبر کیسی نعمت ہے، کیا ہر ایک کے پاس یہ نعمت ہوتی ہے؟ کس کے لیے خاص ہے صبر؟ بتائیے. ہے کوئی حدیث صبر کے بارے میں معلوم؟ ایک دائی کے لیے ایک دائی کے لیے کیا؟ صبر، مطلب صابر ہونا بہت ضروری ہے. اوکے. نہیں، میں پوچھ رہی ہوں کہ صبر کے بارے میں اور حدیث کوئی معلوم ہے؟ لکھ لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی کو صبر سے زیادہ بڑی بھلائی نہیں دی گئی. کسی کو بھی صبر سے زیادہ بڑی بھلائی نہیں دی گئی. اور صبر کے بارے میں سورت البقرہ میں ہم نے کیا پڑھے تھے؟ ان اللہ
मअस्साबिरीन। इसका क्या मतलब है? बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और क्या पढ़े थे सूरत अल बकरा में सब्र के बारे में? सब्र और नमाज क्या है? मेरी आंखों की ठंडक है। सब्र और नमाज के साथ में मदद मांगना अल्लाह से। हाँ, मदद मांगो किसके साथ? सब्र और नमाज के साथ। और बेशक ये दोनों काम बहुत भारी है, सिवाय किसके लिए? किसके लिए? सब सब्र के होमवर्क दिया था ना आपको कि सब्र और शुक्र की हदीस आप लोग फाइंड आउट करके लाना। किसी ने भी नहीं किया? मुनाफिक के लिए यस, बहुत भारी है ये मुनाफिक के लिए। अल्लाह अकबर। लेना है ये वाला होमवर्क या आप लोग कोई होमवर्क नहीं करते हो? सब्र की हदीसें तो मैंने सोची सबके पास होंगी, सबने सब्र की हदीसें लिख के रखी होगी, है ना? होमवर्क लेना है कि नहीं? जी बाजी। क्या? बाजी ये सब्र वाली हदीस थोड़ी मिसप्लेस हो गई बाजी मेरे से। और बाकी लोग का क्या? अच्छा चलिए एक दुआ लिख लीजिए पहले। सब्र चाहते हैं या नहीं सब लोग? चाहते हैं बाजी। क्यों? क्योंकि सब्र क्या है? जन्नत में जाने का बात। जन्नत में जाने की कुंजी है। एक तो नमाज है जन्नत में जाने की कुंजी और दूसरा है सब्र। तो दुआ लिख लीजिए प्लीज। हम अल्लाह से क्या दुआ मांगेंगे सब्र के लिए? रब्बना रब्बना अफ्रिग अफ्रिग अलैना सब्र। इतना भी मांग लिए तो काफी है। फिर से रिपीट करती हूँ, इसका मतलब क्या है वो भी बताती हूँ। रब्बना अफ्रिग अलैना सब्र। ये कुरान की दुआ है। पूरी दुआ क्या थी? तब रब्बना अफ्रिग अलैना सब्र व सब्बित अक़दामना। वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। कहाँ पढ़ते ये? सूरह बकरा में पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी नाइस। चलिए ये वाली दुआ स्क्रीन पर भी लगा देती हूँ ताकि आप लोग को वो अरबिक में मिल जाए। रब्बना अफ्रिग अलैना सब्र। ए रब हमारे तू उंडेल दे हमारे ऊपर सब्र को। उंडेल देना, क्योंकि थोड़ा बहुत सब्र से कुछ काम होने वाला नहीं है। ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं। होमवर्क आपको मिल गया है। सब्र की सारी हदीस आपको और आयतें लिखकर ढूंढ कर लानी है और शुक्र की। ओके, चलो। तो ये बहुत हिम्मत के कामों में से है। बहुत स्ट्रेंथ चाहिए, स्टैमिना चाहिए। किस चीज के लिए? कि आप नमाजों की पाबंदी भी कर सको, अल्लाह का जिक्र इतना करो, अल्लाह की तस्बीह बयान करो, और फिर सबसे बड़ा हिम्मत का काम है कि अपना ब्लैंकेट उठाकर तहज्जुद की नमाज के लिए उठना, जो कि फर्ज भी नहीं है, नफिल है। लेकिन ये सबसे बड़ा सब्र डेवलप करता है हमारे अंदर। रात की नमाज, तहज्जुद की नमाज। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये हुक्म मिला, इसके बाद कोई ऐसी रात नहीं गुजरी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहज्जुद की नमाज ना पढ़ी हो। सुभान अल्लाह। आयत नंबर 27। तहज्जुद की नमाज की भी हदीस आप लोग लिख कर लाओगे। 3 होमवर्क से सब्र, शुक्र और तहज्जुद। ओके। 27। इन्नहा उलाई, बेशक ये लोग, युहिब्बूना, वो मोहब्बत करते हैं, अल आजिला, जल्दी मिलने वाली से।
بے شک یہ لوگ وہ محبت کرتے ہیں عاجلہ جلدی ملنے والی سے، یعنی یہ جلدی جلدی کا کیا مطلب پڑھے ہم؟ بے صبراپن. وَيَذَرُونَ اور وہ چھوڑ دیتے ہیں، کیا چھوڑ دیتے ہیں؟ وَرَاءَهُمْ بعد میں آنے والی، وَرَاءَهُمْ بعد میں ملنے والی، وہ کیا ہے؟ آخرت. یومن ثقیلا ایک دن جو بہت بھاری ہے. کون سا دن ہے جو بہت بھاری ہے؟ قیامت. تو قیامت کے بعد جو آنے والی ہے ہماری آخرت کی زندگی، اس کو یہ لوگ چھوڑ دیتے، اس کا خیال بھی نہیں کرتے. وہ کب آئے گی آخرت؟ یومن ثقیلا بہت ہی بھاری مشکل دن کے بعد. اور وہ دن کون سا دن ہے؟ قیامت کا دن. تو اب ہمارے سامنے تین لینڈ مارکس ہیں. ایک ہے دنیا جس میں ابھی ہم ہیں، ایک ہے آخرت کا قیامت کا دن جو بیچ میں آئے گا، اور اس کے بعد ہے آخرت. تو ہمارا پورا فوکس کس پر ہے؟ صرف اور صرف دنیا پر جو ابھی جس میں ہم ہیں. اور کس کو ہم نے بالکل جو آنکھوں سے اوجھل ہے اس کے بارے میں سوچتے بھی نہیں. ایک ہے وہ قیامت کا دن جو بہت بھاری ہوگا، اور دوسرا ہے آخرت کی زندگی، اس کے بارے میں ہم بالکل نہیں سوچتے. تو یہ کس کے بارے میں ہے؟ پھر ہمارے ہی بارے میں. تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ کون ہے یہ لوگ؟ یحبونا وہ بہت محبت کرتے. ان کی ساری کوششیں، ساری محبتیں کس کے لیے ہے؟ صرف اس دنیا کے لیے. وہ کون ہوتے ہیں ایکچولی؟ وہ کافر ہیں جن کا ذکر اللہ نے کہاں پہ کر دیا تھا پتہ ہے؟ آیت نمبر 24 میں کیا فرمایا کہ آپ کن کے پیچھے نہ جائیں، کن کی اطاعت اور کن کو فالو نہ کرے. آثمن او کفورا گنہگار، ناشکرے، کافر. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ کیوں آپ ان لوگوں کے پیچھے نہ پڑے، ان کو فالو نہ کرے، کیونکہ یہ لوگ، اب یہ کون لوگ ہیں؟ 27 میں آپ یہاں پہ لکھ لیجئے کہ اس کا کنیکشن کون سی آیت سے ہے؟ 24 والی آیت سے. سمجھ آ رہا ہے؟ 24 میں کیا فرمایا تھا کس کو فالو نہ کرنا؟ गुनहगारों को, नाशुकरों को और काफिर को. ہاں، تو اب انہی کا ذکر ہے 27 میں. کیوں یہ لوگوں کو کیوں فالو نہ کرنا؟ کیونکہ یہ لوگ محبت کرتے ہیں صرف دنیا سے، اور آخرت اور قیامت پر ان کو نہ یقین ہے اور نہ وہ اس کی فکر کرتے ہیں، نہ اس کی تیاری کرتے ہیں. 28. تو اب بتاؤ پھر ہم لوگ کون سی کیٹیگری میں آتے ہیں؟ آنیسٹلی یہ آیت 27 تو ہمارا ہی ذکر نظر آ رہا ہے، اور ان لوگوں کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ تو آثمن او کفورا ہے. یہ تو بہت ڈرنے والی بات ہے کہ ہم ہے کیسے، اور ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کیسے، اور اللہ تعالیٰ کون سی کیٹیگری کو ڈسکرائب کر رہے. تو پھر سیکھنے کی بات کیا ہے کہ اب ہمارا فوکس کہاں پر ٹرن ہونا چاہیے؟ ہر وقت اللہ آخرت پر ادا کرے اور آخرت پر. تو گناہ آخرت، یس، آخرت پر فوکس کرنے کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ کیا کرو، صبح شام اللہ کا ذکر کرو. اب ذکر میں قرآن بھی آ گیا، نماز بھی آ گئی. جب آپ قرآن پڑھو گے، ایسی آیتیں پڑھو گے، تو پھر اپنے آپ ہمارا فوکس شفٹ ہوگا. کہاں سے شفٹ ہوگا؟ دنیا سے نظر ہٹ کر آخرت کی طرف جائے گی. کیونکہ آخرت کا ذکر کہاں ہے؟ آپ بتاؤ مجھے. قرآن کے علاوہ آخرت کا ذکر کہیں بھی نہیں ہوتا. آپ کسی پارٹی میں چلے جاؤ، کسی محفل میں چلے جاؤ، کسی مال میں چلے جاؤ، کسی مووی تھیٹر میں چلے جاؤ، کوئی شوز میں چلے جاؤ، آپ
कोई गेम स्पोर्ट देख रहे हो, आप किसी गैदरिंग में बैठे हो, वहां पर गॉसिप हो रही है, वहां पे बातें हो रही है सिर्फ दुनिया की। आप मुझे एक जगह बता दो जहां पर आखिरत की बात हो रही। हैव यू बीन टू एनी सच प्लेस? कुरान के अलावा, जहां पर कुरान का जिक्र हो रहा हो, ऐसी महफिल के अलावा हैव यू विजिटेड एनी सच प्लेस जहां पर आखिरत का जिक्र हो रहा? बताओ मुझे ऑनेस्टली। है कोई जगह? नहीं है ना? नहीं कोई है कर रहा है आखिरत का? कोई करता है जिक्र आखिरत का? बताओ मुझे। नहीं अगर हम लोग अपने बच्चों को भी बार बार अगर बोलते रहेंगे ना आखिरत के बारे में, तो बोलते मम्मा क्या डराते हो, क्या एक ही बात करते हो, बे प्रैक्टिकल। अल्लाह ताला भी हमको प्रैक्टिकली होने के लिए सिखा रहे हैं कि प्रैक्टिकली तुम अभी ये जिंदगी दुनिया की खत्म होने के बाद ही तुम्हारी आखिरत की शुरू हो जाने वाली है, सो बी प्रैक्टिकल। बट हम इसको इग्नोर करते हैं। चले, और कयामत के दिन को क्या कहा गया, कैसा है ये दिन? यौमन, यौमन बोलो। आयत 27 में इस दिन को क्या कहा गया? यौमन बहुत भारी सकीला बाजी। सकीला सुरैया, यौमन यौमन सकीला बाजी। सना ने बोल दी। सुरैया, आई वांट टू हियर फ्रॉम यू। सकीला स देख, फिर से स पढ़े हमने उसको। से 3 का नुक्ते वाला है ना? सकील कौन पढ़ेगा सही से? यौमन सकीला बाजी। हाँ, अभी तुमने अपनी जबान की नोक निकाले ना बाहर। इट मेक्स डिफरेंस, वी हैव टू डू दैट। जी बाजी। हाँ, यौमन सकीला, तो ये बहुत ही भारी, सबसे खतरनाक, सबसे मुश्किल दिन होगा। 28, नहनु, हम, खलकनाहुम, पैदा किया हमने उनको। अल्लाह ताला फरमाते, फिर भी वापस 2 बार हम आया। नाहनु, हम, खलकना में ना फिर से हम है, हमने पैदा किया, हम उनको, वशददना, और मजबूत किया हमने। शदद में शदीद वर्ड है, शदीद का मतलब स्ट्रॉन्ग। मजबूत किया हमने, असरहुम, यहाँ पर सीन है ना, तो बिल्कुल सीटी वाली आवाज आनी चाहिए। असरहुम, बंद उनके, हमने उनके बंद यानी जॉइंट्स को बिल्कुल स्ट्रॉन्ग बनाया। वो, और इजा, जब, शिअना, जब चाहेंगे हम, बदलना, बदल देंगे हम, अमसालहुम, यहाँ पर नुक्ते वाला है, अमसालहुम, मिसाल उनकी, तब्दीला, तब्दील करना। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी धमकी भी दी जा रही है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अब यहाँ पर ना कितनी बार आया देखना जरा। नाहनु, हम, खलकनाहुम, पैदा किया हमने उनको, वशददना, स्ट्रॉन्ग बनाया हमने उनके जोड़ों को, उनके जॉइंट्स को, व इजा शिअना, और जब हम चाहेंगे, बदलना, हम बदल देंगे उनकी मिसाल, तब्दीला, कंप्लीटली बदल देना, एक्सचेंज कर देना। 5 बार हम आया इस आयत 28। कौन है हम? अल्लाह ताला। और 3 बार हम आया था अभी आयत नंबर 23 में, वहां पर कुरान का जिक्र था कि हमने कुरान नाजिल फरमाया। 3 बार हम आया, और यहाँ 5 बार हम आया। तो अल्लाह ताला ओनरशिप ले रहे 100% कि हमने पैदा किया है इंसान को, और कैसा बनाया है हमने उसको, इतना मजबूत। इंसान की बॉडी, तो बॉडी, उसके जो जॉइंट्स है,
जोड़ जिसको हम कहते हैं, हमारी बॉडी में कितने जॉइंट्स है, जरा अपने हाथ पे आप हाथ फेरिए दूसरा, आप देखिए कि शोल्डर से लेके ये आर्म्स तक जॉइंट है, फिर आर्म्स से लेके हाथ तक के बीच में यहाँ पर हमारा क्या है, एल्बो, कोहनी, वो भी एक जॉइंट है, फिर कोहनी से लेके आगे आपकी कलाई का जॉइंट है, कलाई से लेके आगे उंगलियों में कितने जॉइंट्स है, हाँ। तो ये तो सिर्फ एक हाथ की बात हो रही है, पूरे जिस्म में अल्लाह ने हमारे लिए क्या क्या बनाए, जॉइंट्स, जिसको हम क्या कहते हैं, जोड़। तो हमने बहुत स्ट्रॉन्ग जॉइंट्स बनाए, अल्लाह ताला फरमाते। अब मुझे बताओ, अचानक से ये जॉइंट्स की बात कहाँ से आ गई? अभी अल्लाह ताला सब्र की बात कर रहे थे, फिर अल्लाह ने फरमाया इन काफिरों को, नाशुक्रों को फॉलो नहीं करना, वो तो सिर्फ दुनिया की फिक्र करते हैं, आखिरत पर गौर ही नहीं करते। और फिर सडनली अल्लाह ताला फरमा रहे हमने पैदा किया है इंसान को, उनको, और उनके जोड़ बहुत स्ट्रांग बनाए हैं। ऐसा अचानक से ये जिक्र क्यों आया? और फिर धमकी भी दे दी अल्लाह ने कि अगर हम चाहे तो हम क्या करें, इन लोगों को हटाकर एक दूसरी मखलूक ले आए, जैसे जिसको हम चाहे हम उनको लेकर आ जाए, इनको हटा दे, मिटा दे। तो धमकी भी समझ में आ रही है, लेकिन ये जोड़ों का जिक्र क्यों आया है? अब बताओ मुझे जल्दी से, सोचिए जरा इसके बारे में। बाजी ये जॉइंट्स सही सलामत है, मजबूत है, तभी तो हम काम कर सकते हैं ना, कोशिश कर सकते हैं, स्ट्रांग है हम। वेरी गुड, सही बात। और किसी के पास है कोई जवाब? बताओ। वही आंटी का हैंड है। पूछे पूछे। बोलिए फहीम आंटी। फहीम आंटी। नहीं अभी नहीं, पहले की थी मैं, वस्तईनु बिस्सब्री के वक्त वैसी था। ओके, आप लोग हाथ उठाते हो ना, फिर हाथ नीचे भी कर लिया करो, नो प्रॉब्लम। आप अपने जॉइंट्स के बारे में कुछ कहना चाहोगे कि अगर जैसे सुरैया ने बोल दी कि अल्लाह ताला ने हम इंसान को कितना मजबूत बनाया है, हमारी बॉडी में इतनी हड्डियां हैं, बोन्स है, और हमारी बॉडी की स्ट्रेंथ इन हड्डियों से ही है, और हड्डियों के एक हड्डी को दूसरी हड्डी से जोड़ने के लिए बीच में जोड़ जॉइंट्स बना दिए, और वो जॉइंट्स को भी अल्लाह ताला ने कवर किया है मसल्स के साथ। जैसे जैसे एक, आपको पता है कि जब एक बच्चा पैदा होता है तब उसकी बॉडी में कितनी हड्डियां होती है, और वो बड़ा होता है तब हड्डियां ज्यादा होती है या कम होती है? किसी को मालूम है ये हड्डियों के बारे में? बाजी ज्यादा 300 एंड समथिंग हड्डियां लेके पैदा होता है, बाद में 260 हो जाती है बाजी। फिर कहाँ चली जाती वो हड्डियां? वो बाजी फ्यूज हो जाती, इवन जो स्कल होता है वो भी फ्यूज करता है बाजी। ऐसा मैं कैसे मैं होता है? मैं बोलूं एक। हाँ यानी अम्मी। अल्लाह ने हमारी हड्डियों को मजबूत इसलिए बनाया कि हम अल्लाह के आगे झुक सके ना, इबादत कर सके। जी जी, अल्लाह के आगे हम झुक सके, वेरी गुड। हमारे अल्लाह ताला ने हमारे अंदर, जब एक बच्चा पैदा होता है ना, उसकी बॉडी में 300 हड्डियां होती, न्यू बॉर्न बेबी के बॉडी में 300 हड्डियां है। और फिर जब वो जैसे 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 बड़ा होता है तो काफी सारी हड्डियां जुड़कर फिर उसकी हड्डियां बड़ा होता है तो 206 हड्डियां रह जाती है, सिर्फ कितनी, 206। तो उसको अल्लाह सुब्हानहू ताला अब उन जॉइंट्स के जरिए भी जॉइंट कनेक्ट करवा देता है, और इसलिए भी कि अब उसके अंदर आ गई मैच्योरिटी। आप इसलिए देखिए कि बच्चा उठकर भागता है क्या फौरन पैदा होते ही? नहीं बाजी। नहीं भागता है। आप उसको, बच्चा पैदा हुआ उसको खड़े कर दो, बोलो चल खड़ा हो जा नमाज पढ़, पढ़ेगा? नहीं बाजी। चल तू खड़ा हो जा, अपना खुद का काम खुद कर ले, वो बैठ भी नहीं सकता है, वो खड़ा क्या होगा? तो अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें ये ही टेंडरनेस सिखा रहे हैं
کہ قرآن بھی اس طرح نہیں نازل ہوا کہ بس تم کھڑے ہو جاؤ بیٹھ جاؤ فٹافٹ اس کو پورا ختم کرو. کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو بنایا اور ٹائم بھی دیا تاکہ ہم دھیرے دھیرے مولڈ ہو، اور دھیرے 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 جب ہم کم سے کم 40-50 کی عمر میں آتے ہیں، 30-40-50 کی، تب ہم کام میں بھی پرفیکٹ ہونے لگتے ہیں. پہلے پہلے ہمارے کام کیسے ہوتے ہیں؟ بہت جلدی جلدی کے کام، وہ کام میں فوکس بھی نہیں ہوتا، وہ کام میں پرفیکشن بھی نہیں ہوتا، خوبصورتی بھی نہیں ہوتی، جیسے تیسے کر دیا رکھ دیا. دھیرے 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 ہر کام میں ہمارے خوبصورتی بھی آتی ہے اور نیٹنس بھی آتی ہے. پھر میچورٹی آتی ہے تو آپ کا برین بھی ڈیولپ ہوا. اب آپ، مجھے نہیں لگتا میجورٹی ہم میں سے 40-50 سال کی عمر میں ہی تو اللہ کی طرف بھی رجوع کرتے ہیں اور پھر جھکنا سیکھتے ہیں اللہ کے آگے. تب تک تو جوانی کی مستی میں انسان کو کچھ بھی نہیں سوچتا ہے، اللہ رہا یاد بھی نہیں آتا ہے. اب آپ دھیرے دھیرے جھکنے لگتے، پھر آپ اللہ کی اطاعت کرنے لگتے اور پھر اللہ کی فرما برداری کی طرف آنے لگتے ہو. ناٹ آل، یہ جنرل نہیں ہے. اس میں ابھی آگے کی آیت میں آ رہا ہے کہ جسے اللہ چاہے اسے یہ ہدایت دیتا ہے. تو میجورٹی کے بارے میں کیا فرمایا؟ وہ صرف دنیا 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 کی لالچ میں پڑا ہوا ہے. تو پھر اس کی سارا جھکنا کس کی طرف ہے؟ دنیا کی طرف. وہ اپنی انرجیز، اپنی صلاحیتیں، اپنا دماغ، اپنا جسم کہاں لگا رہا ہے؟ صرف دنیا کی طرف. اور جھکتا ہے تو کس کی طرف؟ ایسے لوگوں کی طرف جو دنیا ہی میں مشغول ہے. اب جوائنٹس کی بات اللہ تعالیٰ نے اس لیے کی کہ جو اللہ تعالیٰ ٹیسٹ کرتے، فرماتے کہ جو اللہ کی طرف آ گیا ٹھیک، نہیں آیا اللہ کو کوئی ضرورت نہیں. اللہ چاہے تو پل میں تم سب کو مٹا دے اور پھر دوسری مخلوق لے آئے. اللہ کے لیے کیا مشکل؟ جس نے پیدا کیا اس کے لیے پیدا کرنا مشکل نہیں ہے تو مٹانا کیا مشکل ہے؟ اس کے لیے مٹانا تو کوئی مشکل بات ہے ہی نہیں. اور جوڑوں کی بات فلیکزیبلٹی کے لیے ہے نمبر 1، اور نمبر 2 اللہ کے آگے سرینڈر کرنا. رکوع میں آپ کتنا جھکتے ہو، سجدے میں آپ کتنا جھکتے ہو. جب آپ سجدے میں جھکتے ہو تو آپ کی باڈی کے جتنے بونز اور جوائنٹس ہیں نا، میکزیمم سارے جوائنٹس فولڈ ہو جاتے ہیں. آج آپ جب سجدے میں جاؤ گے ظہر کی نماز میں، تب آپ غور کرنا کہ آپ جب سجدے میں جا رہے ہو نا تو آپ کی باڈی کے کتنے جوائنٹس فولڈ ہوئے، کتنی جوائنٹ کو کیا کہتے ہیں؟ بند. اردو والے سمجھیں گے کہ کتنے بند ہمارے اس وقت حرکت میں آتے. جب آپ کھڑے ہوتے ہو تو کیا آپ کے گھٹنے فولڈ ہو رہے؟ نہیں. لیکن آپ کی صرف گھٹنے فولڈ نہیں ہو رہے سجدے میں جاتے وقت، آپ کی جو یہ فیٹ ہے، قدم ہے جہاں، اس کو بھی آپ فولڈ کرتے ہو. آپ کی انگلیاں پیروں کی کس طرف رہے، قبلہ رخ ہوئے، اس لیے آپ ان کو بھی موڑ کر پھر آپ سجدے میں جاتے. تو ایوری جوائنٹ آف یور باڈی از فولڈنگ. اب آپ کو کچھ ریئلائز ہو رہا ہے کہ یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے سجدے کی وقت؟ ہوتا ہے باجی. اور سجدہ صرف عبادت نہیں، اللہ کا ہر حکم ماننے کے لیے ہمیں ہمارے جوڑوں کو اس طرح اللہ کی فرما برداری میں جھکا دینا ہے. جو نہیں کرے گا پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اسے تبدیل کر دیں گے. اب یہ تبدیل 2 طرح سے تبدیلی ہے. ایک تبدیلی ہے کہ اللہ چاہے، یہاں پر چاہے کا ورڈ آیا، اگر اللہ چاہے تو یہ ساری تم مخلوق کو مٹا کر دوسری مخلوق لے آئے، نمبر 1. دوسرا بدلنا ہے کہ قیامت کے دن جب یہ گنہگار ناشکرے لوگ کہاں ڈالے جائیں گے؟ جہنم میں. تو جہنم میں کیا ہوگا؟ یہ پوری جو اس کی باڈی اور جوائنٹس ہے وہ تبدیل ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ جو اتنا اکڑتا تھا انسان
تو اس کا کیا ہوگا؟ جل کر راکھ ہو جائے گا یا نہیں ہوگا؟ تو تبدیل ہوگا اس کی کریشن، چینج ہوگی فرام ون فارم ٹو اندر. پھر سے اللہ تعالیٰ اسے دوبارہ بنائیں گے اور پھر سے جلائیں گے. تو کتنی تبدیلیاں ہوں گی، ہوتے ہی رہے گی. تو ایک ہے کہ ہم خود اپنی خوشی سے اللہ کے آگے جھک جائے، یا پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ قادر ہے اس پر کہ قیامت کے دن اور اس کے بعد جہنم کے عذاب میں اس کو کمپلیٹلی چینج کر دے، ڈسٹروائے کر دے، ڈسٹرکٹ کر دے، پھر سے بنائے، پھر سے جلائے. اللہ اکبر. اللہم اجرنا من النار. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں کل ہم لوگ اس سورہ کو کمپلیٹ کریں گے، اور بہت ہی ڈراؤنی یہ دھمکی ہے. اس دھمکی کو ہم سیریسلی لے لیں اور اللہ کے فرما بردار بن جائے انشاءاللہ. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا